सफेद चमड़ियों पे नाश करते हैं। बिलाल की चमड़ी सफेद नहीं थी, काबे की दीवारों की तरह, काबे के गिलाफ की तरह बिलाल के चेहरे का कलर था। मेरे जबान में हिम्मत नहीं कि मैं बिलाल को काला कहूं। जो बिलाल को काला कहे बेअदबी से उसका दिल काला। हाँ, ये जरूर कहूंगा कि अल्लाह ने बिलाल को वो रंग दिया था जिस रंग का कोई नुकसान नहीं। बात आई है रंग की। आज मेरा जवान फेस वॉश इसलिए इस्तेमाल करता है कि गोरा हो जाए, लेकिन तहज्जुद पढ़ के वो नूरानी चेहरा नहीं बनाना चाहता। एडवर्टाइज देखी टीवी में, फला साबुन मार्केट में आया, कितना भी महंगा होगा लाएगा, चेहरा खूबसूरत हो। सफेद चमड़ी अगर खूबसूरत होती तो बगलों को खूबसूरत कहा जाता। बात आई है खूबसूरती की। चेहरों से कोई खूबसूरत नहीं होता, सफेद चमड़ी से दिल से खूबसूरत होता। जिसके दिल में तकवा है, अल्लाह का खौफ है, हुजूर का इश्क है, जो बाखलाक है, जो पाक दामन है, वो सबसे ज्यादा खूबसूरत है। वरना सफेद चमड़ी में कोई हुस्न नहीं। वरना इंग्लैंड के अंग्रेज खूबसूरत कहलाएंगे, वो सफ़े अव्वल में रखे जाएंगे, लेकिन उनकी चमड़ी को देखकर घिन आती है। यही तो है खूबसूरती, दिल की इश्क का नाम, दिल की कैफियत का नाम। एक दिन हारून रशीद के दरबार में दो कनीजें लाई गई। एक बहुत गोरी थी, एक बहुत काली थी। दोनों में बहस हुई। कहा गया कि कौन अफजल है, गोरी या काली। बहुत होता रहा, बहुत होता रहा। काली कनीज ने कहा मैं तुझसे अच्छी हूं, मेरा रंग जो काला है ना, मैं तुझसे अच्छी हूं। कहा वो कैसे? कहा सुन, अगर तेरा सफेद रंग मेरे गाल पे थोड़ा सा आ जाए तो लोग कहेंगे कि इसको कोढ़ हो गया, लोग कहेंगे इसे कोढ़ हो गया और मेरे हुस्न का खराबा हो जाएगा। लेकिन मेरा काला रंग अगर थोड़ा सा तेरे गाल पे चला जाए तो तेरे हुस्न में इजाफा होगा। लोग कहेंगे गोरे गोरे गाल पे काला काला तिल कितना अच्छा लगता है। तो रंग कोई हैसियत नहीं रखता। मेरे आका का बिलाल गिलाफे काबा के रंग का था। अल्लाह ने बिलाल को मोटे मोटे होंठ दिए थे, दांत बड़े थे। उमैया का गुलाम था बिलाल, जिसे बिलाल कहते हैं। हबशी नस्ल, कई बार बाजार में बेचे गए थे। आखिरी मर्तबा बिलाल उमैया जैसे बदबख्त के हाथों बिके थे। बिलाल की बड़ी अच्छी जमती थी उमैया से, लेकिन जब फरान की चोटी से इस्लाम का सूरज तुलू हुआ, आफ्ताबे रिसालत महताबे नबूवत बेनकाब हुआ, तो बिलाल उसी का शैदा हो गया। कलमा पढ़ के मुसलमान। अब बिलाल हजरत बिलाल बन गए। उमैया को हुजूर से नफरत थी। बिलाल से कहता बिलाल छोड़ मोहम्मद को। बिलाल कहते सब छोड़ सकता हूं, दामने मोहम्मद नहीं छोड़ सकता। मक्के की तपती हुई रेत पर बिलाल को लिटा दिया जाता। तवज्जे से सुनना, कुछ हासिल करना। ये महफिल लतीफों के लिए नहीं, ये महफिल वक्त की तबाही और बर्बादी के लिए नहीं। कुछ लेके जाना, ले गए तो कामयाब, न ले गए कोई फायदा नहीं। बिलाल को तपती हुई रेत पे लिटा दिया जाता, बड़ा सा पत्थर सीने पे रख दिया जाता और चाबुक उठाता दोपहर की चिलचिलाती हुई धूप में और बिलाल को मार मार के कहता छोड़ मोहम्मद को। बिलाल अहद अहद कहते, नहीं छोड़ सकता। और कभी कभी तो बिलाल मुस्कुरा के कहते उमैया, महबूब के इश्क में वो लज्जत है, अगर तू भी उस लज्जत को जान ले तो तू भी इसी मैखाने का रिंदा हो जाएगा, तू भी इसी मैखाने का रिंद बन जाएगा। उमैया को गुस्सा आता और मारता और मारता। मुझे सिर्फ एक बात कहना, एक बात कहना, बताओ अगर तुम नमाज पढ़ने जाते हो तो कोई चाबुक से मारता है? कोई तुम्हें चाबुक मार के कहता है गाने सुनो, छोड़ दो दामने मोहम्मद को, कोई कहता है? नहीं। फिर भी तुम्हारे हाथों में दामने रिसालत कहां रहा? गानों के बस तुमने ईमान का सौदा किया। दुकान और मकान की मोहब्बत में तुम अल्लाह के दीन से दूर हो गए। बिलाल को चाबुक पे चाबुक पड़ते। एक दिन बिलाल का नसीबा उरूज पर था। हुजूर मक्के की गली से गुजर रहे थे, देखा कि बिलाल को तपती हुई रेत पे लेटाकर
बिलाल के सीने पे पत्थर रखकर उमैया मार रहा है। हुजूर ने दूर से देखा, आंख में आंसू आ गए। आगे पीछे हुजूर के यार चल रहे थे। हुजूर ने हाथ उठा के कहा, अल्लाह मेरे बिलाल को सब्र दे, इस मुसीबत से निजात दे। हुजूर ने मेरा बिलाल कहा, बिलाल का मुकद्दर उरूज पर, अल्लाह मेरे बिलाल को सब्र दे, उरूज दे, मेरे बिलाल को निजात दे इस मुसीबत से। याद रखना, जो दीन पर अमल करने के लिए मुसीबतें उठाता है, तकलीफें उठाता है, हुजूर उसको मेरा कह के पुकारते। अगर आका का बनना है तो बन जाओ दीनदार। कुछ नहीं रखा है अय्याशों में, कुछ नहीं रखा है गुनाहों में, कुछ नहीं रखा है मस्जिदों को वीरान करने में। दास्तान पिक्चर को दोहराने का कोई फायदा नहीं सिवाय नुकसान के। लड़कियों पे बदनजरी करने का कोई फायदा नहीं सिवाय नुकसान के। माँ बाप की नाफरमानी का कोई फायदा नहीं सिवाय नुकसान के। बन जाओ हुजूर के और ऐसे पक्के मुसलमान बनो कि लोग तुम्हें देखकर पुकार उठे। जब 1450 साल के मुसलमान के किरदार का ये आलम है तो सहाबा के किरदार का आलम क्या होगा, मुस्तफा जाने रहमत के किरदार का आलम क्या होगा। आका ने दुआ की, सिद्दीक अकबर के दिल पे बात लग गई। बिलाल का हाल ये था, गले में रस्सी डालकर बच्चों के हाथ में दिए जाते बिलाल, बच्चे खींचते रहते। जैसे कुर्बानी के मौके पे तुम्हारे बच्चे जानवर खींचते हैं, वैसे मक्के के कुफार के बच्चे बिलाल को खींचते थे। कोई बिलाल के कपड़े फाड़ता, कोई नेजा लेके बिलाल को चुबाता, कोई बिलाल से कहता, बिलाल देखो, बहुत गौर से सुनो, बिलाल लोग तुम्हें इतना सताते हैं, तकलीफ नहीं होती? बिलाल मुस्कुरा के कहते हैं, तुम बाजार जाते हो ना मिट्टी के बर्तन खरीदने के लिए, तो उसको ठोक करके देखते हो, क्यों? ये कच्चा तो नहीं है, टूट ना जाए। जो कच्चा बर्तन होता है उसको नहीं लेते, जो पक्का होता है उसको लेते हो। और पक्के की अलामत यह है कि ठोक कर देखा जाता है, जो बजे उसे खरीदा जाता है। मेरा मालिक भी मुझे ठोक रहा है, मेरा अल्लाह भी मुझे चेक करवा रहा है। देखो देखो, जो मैखाने तौहीद के मतवाले होते हैं वो इतने मजबूत होते हैं कि कोड़े पड़ते हैं और वो अहद अहद कहते हैं। शर्म आनी चाहिए उन जवानों को। ये कहते हैं, मौलाना हम देहातों में कारोबार करने जाते हैं, दाढ़ी रखेंगे तो क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? कुछ नहीं होगा। इसलिए कि अल्लाह ने जितनी जिंदगी दी है उससे 1 सेकंड पहले या 1 सेकंड बाद मौत नहीं आ सकती। मुसलमानों, बेहयाई की बात करते हो, मुसलमानों काफिरों की तरह बकते हो। अल्लाह पे तवक्कुल करो, ईमान मजबूत करो, अकीदा मजबूत करो। अरे अगर दाढ़ी देखकर कोई कत्ल किया जाता, आज तो तुम करोड़ों हो। गरीब नवाज तो अकेले थे, क्या बिगाड़ लिया पृथ्वीराज ने? पक्के मुसलमान का कल का पृथ्वीराज कुछ ना बिगाड़ सका, आज का पृथ्वीराज क्या बिगाड़ लेगा? शर्त है तुम्हें मोमिन बनना है, पक्का मोमिन। कौन मोमिन? जिसका रिश्ता मदीने मुनव्वरा से हो, जिसका रिश्ता कुरान से हो, जिसका रिश्ता रहमान से हो, जो रोता हो तो दुनिया की मोहब्बत में नहीं, जो रोता हो तो रसूलुल्लाह की मोहब्बत में, जो रोता हो तो अल्लाह के खौफ से रोता हो। ऐसे मुसलमान बनो। बिलाल कहते हैं, मेरा अल्लाह भी मुझे ठुकवा रहा है, देखो कितनी पुख्तगी है, एक वक्त आएगा कि निजात जरूर मिलेगी। सिद्दीक आए, उमैया से कहा, बिलाल को खरीदना है, कितने में देगा? उसने बहुत भारी कीमत दी, खूबसूरत गुलाम, इतना रेशम, इतना मुश्क, इतने कपड़े। सिद्दीक ने सब दिया, मुंह मांगी कीमत दी। उमैया जब ले लिया सब चीजें तो हंसने लगा, बिलाल को तूने अबू बकर बहुत महंगा खरीद लिया, कोई काम का नहीं है ये गुलाम। सिद्दीक ने मुस्कुरा के कहा, मैंने आज तक किसी सौदे में धोखा नहीं खाया, तू बिलाल का रंग देखता है, मैं बिलाल का दिल देखता हूँ। अगर पूरी दुनिया की दौलत देखकर भी मैं बिलाल को खरीदता तो भी मैंने बिलाल को सस्ता खरीदा, क्योंकि ये मेरे महबूब की पसंद है, मेरे हबीब ने जिसे अपना कहा। अब वो बिलाल है, बिलाल खरीदे गए हैं, लाए गए हुजूर की बारगाह में, आजाद कर दिए गए हैं। अब बिलाल वो हैं, आका के आगे पीछे रहते। बिलाल का कोई घर नहीं, बिलाल का कोई खानदान नहीं, बिलाल के अब कोई रिश्तेदार नहीं, बस वो हुजूर के आगे पीछे। आका कहीं जाते नालैन उठाते, सीने से लगाते, सरकार के आगे पीछे हुजूर ही के करीब रहते। आका ने मदीने तैयबा हिजरत की, हुजूर अलैहि सलाम के साथ साथ रहे।
सुफ़ा के चबूतरे पे बैठते। हुजूर जो काम देते, बिलाल का क्या मुकद्दर था। जब भी कोई काम होता तो हुजूर कहते ऐना बिलाल, बिलाल कहाँ हो। सोचो, हज़रत जामी कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम के कुत्ते का नाम जामी होता तो कितना अच्छा होता। कम से कम इसी बहाने जामी का नाम हुजूर की जबान पे आता। आशिकों ने तो ये तमन्नाएं की, लेकिन बिलाल का नाम तो हर वक्त हुजूर की जबान पे था। खाना मंगाना है, बिलाल कहाँ हो। पानी की मशकीज़ें मंगाना है, बिलाल कहाँ हो। बिलाल बिलाल बिलाल। बिलाल का हाल ये था, कभी हुजूर की ऊँटनी की नकेल पकड़ के चलते, कभी हुजूर की कसवा के पीछे पीछे चलते। रात हो जाती, लोग अपने अपने घरों को जाते, तो बिलाल चौखटे रसूल पे बैठे रहते। पता नहीं आधी रात में कब जरूरत पड़ जाए, हुजूर पुकारे बिलाल, मैं सोया रहूं, कान तक आवाज नहीं पहुंचे, हुजूर को तकलीफ होगी, तो बिलाल जगते रहे। ऐसा आशिक बिलाल। लेकिन बिलाल ने इश्क का हक अदा किया। एक दिन वो आया, आका का पर्दा हो गया। कितने आशिक थे वो। काश के ऐसा इश्क हमें नसीब हो, उसका कतरा ही नसीब हो। लोग कहते हैं क्या हुजूर की बातें करते हो, वो तो हमारी तरह इंसान थे, नादान। ये सहाबा हैं जो हर वक्त हुजूर ही की बातें करते थे। उनका ईमान था कि हुजूर ही दीन है, हुजूर ही ईमान है, हुजूर ही इस्लाम है। एक कुरान वो है जो कागज पे लिखा है, वो कुरान है, और हुजूर बोलता कुरान है। ये अकीदा था। डॉक्टर इकबाल कहते लौह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब। मौलाना जामी कहते हैं आयात कुरान अब रुयत, तफसीर कुरान गे सुयत, रुए तो कुरान माँ, ईमा तुई ईमा तुई। ये हाल था उन लोगों का। हुजूर का विसाल हुआ तो बिलाल, सारे साहबा की कैफियत जुदा जुदा थी, लेकिन बिलाल का हाल ही अजीब था। हुजूर का जब विसाल हुआ ना, तो बिलाल लोगों को पकड़ते दीवानों की तरह, कहते हुजूर कहाँ हैं। लोग ये सुनकर रोने लगते। बिलाल सब्र कर। हुजूर का पर्दा हो गया। बिलाल भी रोते, सबको रुलाते, फिर आगे बढ़ते, पूछते तुमने हुजूर को देखा है, कहाँ है हुजूर। सहाबा हुजूर के इश्क में इतना डूबे हुए थे, अगर वो विसाले हुजूर के बाद आईना भी देखते तो उनको आईने में अपना चेहरा नहीं बल्कि हुजूर का जलवा नजर आता। ऐसे आशिक थे वो। बिलाल पूछते हैं। एक दिन वो आता है कि बिलाल कहते हैं मेरे रसूल मुझसे रूठ गए, अब वो मुझे दिखते नहीं। एक काम करो, मस्जिद नबी देखता हूं तो हुजूर याद आते हैं, सहाबा के बागात देखता हूं तो हुजूर याद आते हैं, क्योंकि इन्हीं बागों में मैं हुजूर के पीछे पीछे जाता था, मस्जिद में हुजूर के पीछे पीछे जाता था, बैठा रहता था। जो चीज देखो हुजूर याद आते हैं, जो चीज देखो हुजूर याद आते हैं। अब मुझे मदीने में नहीं रहना। बिलाल मुल्क शाम चले गए। शाम गए बिलाल, वहीं एक मकान लेकर बिलाल, किसी ने बिलाल को मकान देने में मदद की, वो मकान लेकर उसी में रहने लगे। और बिलाल का एक ही काम था, रोना रोना और रोना, कोई दूसरा काम नहीं। नमाज के वक्त भी बिलाल नमाज में रोते, दुआ के वक्त भी बिलाल रोते, मोहम्मद मोहम्मद ज़बान पे हुजूर हुजूर हुजूर। एक रात बिलाल बहुत रोए, रोने की हद कर दी। रोते रोते आंख लगी तो बिलाल की दिल की आंखें खुल गई। बिलाल ने क्या देखा, हुजूर आ रहे हैं। आका आए, ख्वाब में बिलाल ने हुजूर को देखा। आका ने कहा बिलाल नाराज हो। बिलाल ख्वाब में भी फूट फूट कर रोने लगे। हुजूर के कदम पकड़ लिए, या रसूल अल्लाह आप क्या फरमाते हैं। बिलाल नाराज हो मुझसे। आका जो आपसे नाराज होगा वो तो काफिर हो जाएगा। हुजूर मैं आपसे कब नाराज हो सकता हूँ। मेरी जान, आप ही ने तो पर्दे डाल लिए चेहरे पे। मैं आपको जंगलों में ढूंढा, मैंने मस्जिद नबवी में ढूंढा, मदीने की गलियों में ढूंढा, मदीने के मोहल्लों में ढूंढा। हुजूर आप न मिले तो मैं यहाँ आ गया। बहुत याद आती है हुजूर। लोग तो दिन में 1-2 बार 5 बार देखते थे, मैं तो हर वक्त तकता था आपकी उठनी के पीछे पीछे, आपकी उठनी की नकेल थाम कर। आका ये दुखड़ा किसे सुनाऊं। आका कहते हैं बिलाल तुम्हें मेरी याद नहीं आती। हुजूर सारी दास्तान तो आपकी याद की है।
آقا کہتے ہیں بلال مدینہ کیوں چھوڑ دیا؟ مدینے آؤ بلال، جلدی آؤ بلال، ہمیں تمہاری یاد آتی ہے، جلدی آؤ۔ بلال نے اتنا سنا، چیخ اٹھی، چیخے، نیند ٹوٹی، آنکھ کھلی، خواب ختم ہوا۔ لیکن جب میرے آقا کسی کے خواب میں آتے ہیں تو پورا گھر خوشبو سے معطر ہو جاتا۔ بلال کا پورا کمرہ خوشبو سے مہک رہا تھا۔ بلال روتے تھے، خواب ٹوٹا کیوں، نیند ٹوٹی کیوں، خواب چھوٹا کیوں؟ اسی پہ بلال رو رہے، حضور نے بلایا ہے، حضور نے بلایا ہے۔ بلال روتے، سن لو، عاشق سوتے نہیں۔ امام کشیری کہتے ہیں عشاق روتے رہتے ہیں حضور کے لیے، لیکن کبھی کبھی بس اس نیت سے سو جاتے ہیں کہ نیند میں حضور کی زیارت ہوگی۔ بلال اٹھے، روتے روتے ایک اونٹنی تھی اس پہ بیٹھ گئے، اونٹنی دوڑانے لگے، سوئے مدینہ روانہ ہو گئے۔ بلال جب مدینہ شریف کے قریب پہنچے تو دور سے کھجور کے درخت دکھے۔ بلال اپنے آپ کو بھول گئے۔ اب بلال کو پچھلے دن یاد آئے، یہی مدینہ تھا جب آگے پیچھے رسول کے چلتا تھا، یہی مدینہ تھا جب نظروں سے اوجھل ہوتا تو حضور کہتے اینا بلال، بلال کہاں ہے؟ کبھی کہتے میرا بلال، کبھی کسی نے شکایت کر دی، وہ دن بھی یاد آ گئے۔ بلال لوگ تیری شکایت کرتے ہیں، تو اذان نہ دینا، پوری رات وہ رونا، پھر رات کا لمبا ہو جانا، پھر لوگوں کا آ کر کے گزارش کرنا۔ بلال کو ایک ایک لمحہ یاد آتا ہے، بلال کو ایک ایک ساتھ یاد آتی ہے، حبیب کی وہ مسکراہٹیں، محبوب کے دسترخوان پہ بلال کا بیٹھنا، حضور کا آدھی بوٹی کھا کر آدھی بوٹی بلال کے منہ میں ڈالنا، بلال کو کبھی اپنا بچا ہوا دودھ دینا، کبھی بلال کے منہ کا بچا ہوا پانی خود رسول اللہ کا پی لینا۔ بلال کو یہ سب یاد آ رہا ہے۔ بلال پھوٹ پھوٹ کے رو رہے، ایسا لگتا ہے کہ قیامت نہ آ جائے، قیامت کی گھڑیاں نہ آ جائے۔ بلال رو رہے ہیں۔ ایسے میں بلال مسجد نبوی کے قریب پہنچے، نیچے اترے، دکھنے والے کو پہلا سوال، حضور کہاں ہے؟ احسان کرو مجھ پہ بتاؤ حضور کہاں ہے؟ حضور کہاں ہے؟ کس کے گھر میں، کس کے اجرے میں، کہاں ہے حضور؟ لوگ رونے لگے۔ بلال صبر کر، آخرکار ایک دیوانے سے پوچھا بتاؤ حضور کہاں ہے؟ اس نے اشارہ کیا، وہ دیکھ بلال، حضور آرام کر رہے ہیں، خبردار بلال حضور کے آرام میں خلل نہ آئے۔ بلال کو جیسے قبر رسول دکھا کے کہا آرام کر رہے ہیں، بلال قبر سے لپٹ گئے، رو کے کہتے ہیں آقا سارے صحابہ کے رشتہ دار ہیں، آپ کو تو معلوم ہے نا میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، پھر آپ نے کیوں چہرے پہ پردے ڈالے؟ مجھے بلا کر کے آپ کیوں چھپ گئے؟ حضور کچھ تو بولیے، حضور ناراضگی چھوڑیے، اپنے بلال سے بات تو کیجیے۔ بلال دیوانگی کرتے، سارے صحابہ ایک کے بعد ایک مسجد نبوی میں جمع ہوتے چلے گئے۔ صدیق اکبر کا دور تھا، لوگ روتے تھے، تڑپتے تھے، عثمان غنی رو رہے، مولا علی ہائے ہائے کر رہے، فاروق اعظم رو رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ صدیق اکبر ہمت کر کے بلال کو قبر انور سے اٹھاتے ہیں۔ بلال صبر کر، جس غم میں تو ڈوبا ہے اس غم نے ہمیں بھی نڈال کر دیا۔ بلال صدیق کے سینے سے لپٹ گئے اور ایک جملہ کہتے، ابو بکر تو میرے نبی کا سب سے قریبی ہے، حضور کا پتہ بتا، حضور کہاں ہے؟ یہ جملوں نے صدیق کے زخموں کو ایسا ہرا کیا، نشتر لگایا کہ زار زار صدیق بھی رونے لگے۔ روتے روتے لوگوں کی ہچکیاں بن گئی، کوہرام مچا ہے مدینے میں۔ بلال آ گئے۔ ایسے میں اذان کا وقت آیا۔ صدیق نے کہا بلال، جو اذان میرے حبیب کو سناتا تھا بلال، ایک بار وہ اذان پھر پڑھ، نماز کا وقت آیا ہے، اذان پڑھ۔ بلال نے ابو بکر صدیق کے ہاتھ پکڑے۔ ابو بکر امیہ سے آزاد کرایا تھا، آج اس کا بدلہ لینا چاہتے ہو؟
یہ جملوں نے پھر صحابہ کو رلایا۔ صدیق کہتے ہیں نہیں بلال، بدلہ تو میرے اللہ میرے رسول نے مجھے بہت دیا، میں تجھ سے بدلہ نہیں لینا چاہتا، بس جو اذان میرے محبوب کو پسند تھی وہ میں بھی سننا چاہتا ہوں، وہ نہ بلال۔ بلال کہتے ہیں نہیں ابو بکر، اب میرے اندر طاقت نہیں کہ میں اذان دوں، میرا محبوب میری نظروں سے اوجھل ہے، میری عادت ہے کہ جب بھی میں نام محمد لیتا ہوں اذان میں تو حضور کا چہرہ دکھتا تھا، اب میں اذان نہیں پڑھ سکتا۔ لوگوں نے کہا پڑھو نہ بلال، کسی نے کہا کہو نہ بلال، بلال احسان کر جو اذان محبوب خدا کو سناتا تھا میں سنا دے۔ بلال نے کہا میں معذور ہوں نہیں پڑھ سکتا۔ دیکھو ان لوگوں کا عشق کیا تھا، عشق کیا تھا، حضور سامنے نہیں ہے تو بلال ہمت نہیں کرنے اذان دینے کی، یہ عشق ہے بلال کا۔ کسی نے کہا رکو، اب کوئی بلال سے کلام نہ کرنا، جاؤ ملکہ فردوس بری مخدومہ کائنات کے حجرے میں اور سیدہ فاطمہ کے حجرے سے حسنین کو بلا لاؤ۔ امام حسن امام حسین کو بلایا گیا، شہزادو تم کہو۔ دونوں شہزادوں نے بلال کے ہاتھ پکڑے، چچا بلال وہ اذان سناؤ نا جو نانا کو سناتے تھے۔ بلال دونوں شہزادوں کو لپٹ لپٹ کر رونے لگے، شہزادوں انہی کانوں سے میں نے یہ جملے سنے ہیں، جس نے حسنین کو خوش کیا اس نے مجھ محمد کو خوش کیا، جس نے حسنین کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا۔ شہزادوں تمہیں چومتے دیکھا، تمہیں سونگتے دیکھا، کندھوں پہ بٹھا کر مدینے کی گلیوں میں گھماتے دیکھا، تمہارے لیے سجدے لمبے لمبے کرتے دیکھا، اب تم کہتے ہو تو مجبور ہوں ورنہ میرا آقا ناراض ہو جائے گا۔ بلال چڑھے چبوترے پر اذان دینا شروع کیا۔ جیسے بلال نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، مدینے کی پردہ نشین عورتیں گھر سے نکل آ گئی، چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھ میں، اور وہ عورتیں مسجد میں آ گئی ہیں سب۔ جب بلال نے اللہ اکبر کہا، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے مدینے کے ماں کا ہاتھ پکڑ کے کہتے اماں مؤذن رسول بلال آ گیا، کیا آج کی نماز پڑھانے کے لیے امام الانبیاء بھی آنے والے ہیں؟ کیا حضور بھی آئیں گے نماز پڑھانے کے لیے؟ عورتیں رو پڑی، پردہ نشینوں کی چیخ نکل گئی، لوگوں کو حضور کا دور یاد آ گیا۔ پورے مدینے میں اس دن کوہرام تھا جس دن حضور کا وصال ہوا تھا، اور آج پورے مدینے میں اس دن کوہرام تھا جب بلال اذان دے رہے تھے۔ بلال نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا، اور اس کے بعد جب بلال اشہد ان محمد رسول اللہ پر آئے، بلال نے ہمیشہ کی طرح اپنی آنکھوں کو کھولا اور حضور کے بیٹھنے کی جگہ کو دیکھا۔ آج وہ جگہ خالی خالی تھی۔ بلال چیخ مارے، اذان بھی مکمل نہیں کی اور زمین پر گر پڑے، بے ہوش ہو گئے، چھینٹے دیے گئے، ہوش آیا تو بلال نے کسی سے کوئی بات نہیں کی اور پھر شام کی طرف چلے گئے۔ اسی غم میں 4 سال تک بلال گھٹتے رہے، گھٹتے رہے، گھٹتے رہے، کبھی نہ مسکرائے۔ ایک دن مسکرائے تو بیوی نے پوچھا بلال کیوں مسکراتے ہو؟ میں نے حضور کے وصال کے بعد تجھے کبھی مسکراتے نہیں دیکھا، آج تم مسکرا رہے ہو۔ بلال کہتے ہیں مسکرانے کی وجہ یہ ہے، میرے خواب میں حضور پھر آئے تھے، کہتے تھے بلال اب تیری فرقت کے دن ختم ہو گئے، اب تو جلدی آ کر مجھ سے ملاقات کرے گا، یار سے ملنے کا وقت آ گیا ہے۔ اس لیے بلال مسکرا رہا ہے۔ یہ صحابہ کا عشق تھا۔ جب تک تمہارے پاس ایسا عشق تھا، تم بادشاہ تھے، تم تاجدار تھے، تم مالدار تھے، تم آقا تھے، تم داتا تھے، سب غلام تھے، حکومت تمہارے ہاتھ میں تھی۔ جب سے تم نے عشق رسول کھو دیا، محبت رسول کھو دیا، عشق سے منہ موڑا، حضور کو اپنی طرح کہا، ان کے علم غیب کا انکار کیا، ان کے حاضر و ناظر کا انکار کیا، ان کی حیاتی کا انکار کیا، آج تم مصیبتوں میں گھر گئے۔ اگر وہ دور چاہتے ہو عزت کا، وقار کا، شان کا، شوکت کا، آؤ حضور کے سچے غلام بن جائیں، اللہ کے سچے بندے بن جائیں۔ سنی دعوت اسلامی کا مقصد یہی ہے، ہر مسلمان
آقا کا سچا عاشق بنے. جڑو سنی دعوت اسلامی سے, اس تحریک سے منسلک ہو جاؤ, اجتماعات میں شرکت کرو, قافلوں میں سفر کرو, بے ادبوں سے ہوشیار رہو, بے ادبوں سے دور رہو. الحمدللہ آپ کے یولا میں دین کا کام ہمارے مبلغین ندیم بھائی ان کے ساتھی کر رہے ہیں. ان سے جڑو, عشق رسول کی دعوت کو عام کرو.